बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने दुश्मन के ऊपर हैबत तारी कर दी है। पाकिस्तान की आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के बाद अब एक नई जो फोर्स है उसने दुश्मन के तमाम तर ख्वाब न सिर्फ चकनाचूर कर दिए बल्कि जो ये सोच रहे थे कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो रिटायर्ड होने जा रहे हैं तो उसके बाद उन्हें सुख का सांस जो है वो मिलेगा। तो नाज़रीन, अब आपको ये बताते चलें कि कुछ नई आइनी तरामीम के हवाले से चीज़ें सामने आ रही हैं। पाकिस्तान के जो फोर्सेज हैं, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जो है उसका ओहदा ख़त्म किया जा रहा है। इसके बाद जो है वो कौन सी अहम तरीन जिम्मेदारियां फील्ड मार्शल को रिटायरमेंट के बाद भी मिलने वाली हैं। इस वक्त दुश्मन के नाज़रीन होश उड़ चुके हैं, भारतीय मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा कोहराम मचा हुआ है। ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मैं एक प्रोग्राम सुन रहा था भारतीय मीडिया के ऊपर और उनके जो तज्ज़ियाकार हैं वो ये कह रहे थे कि इस वक्त जो सबसे ख़तरनाक तरीन आदमी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है वो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हैं, जो कि बड़े इस तरह के नज़रियात रखते हैं कि भारत को तबाह बर्बाद कर दिया जाए। और नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं कि जब से फील्ड मार्शल जो हैं वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ बने हैं तो उसके बाद से लेकर भारत के ख़िलाफ़ जो है वो बहुत सख्त तरीन इक़दाम उठाए गए। जिस तरह से ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस में भारत को बुरी तरह से शिकस्त फाश से दो चार किया गया और इसके अलावा भी कुछ इस तरह के, जिस तरह से इंटरनेशनल सतह पे आप देखें पाकिस्तान ने अपनी जो पोजीशन है उसको मजबूत किया, किस तरह से पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं वो मुआहदों पे मुआहदे ममालिक के साथ किए जा रहे हैं। सऊदी अरब के साथ डिफेंस डील हुई, इसी तरह से जो ईरान है वो है, कतर है, यानी अरब कंट्रीज जो हैं मिडल ईस्ट के अंदर पाकिस्तान ने फौरी तौर पे अपना बड़ा अहम तरीन जो है किरदार निभाया और वहाँ पे अहम पोजीशन भी हासिल कर ली। ये नहीं नजर नाज़रीन, बल्कि तुर्किया है और इसके अलावा आज़रबाईजान है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, ये तमाम तर ममालिक, ताजिकिस्तान से भारत के एयरबेस का ख़त्म होना, ये तमाम तर चीज़ें नाज़रीन पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत और पाकिस्तानी फ़ौज के जो सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर हैं उन्होंने आने वाले पाकिस्तान के लिए जो ख़तरात हैं उन ख़तरात से पेशगी निमटने के लिए ये तैयारियाँ की और बड़े बड़े इक़दाम उठाए। अब नाज़रीन, जो 27वीं आइनी तरमीम है उसके हवाले से कुछ अहम तरीन चीज़ें सामने आ रही हैं। एक तो ये बताया जा रहा है कि पाक फ़ौज के जो तीनों सर्विसेज हैं उनके चीफ का जो लास्ट ओहदा है, यानी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, ये पाकिस्तानी फ़ौज के लास्ट जो हैं वो यूँ समझ लीजिए कि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ होंगे, क्योंकि इसके बाद ये ओहदा जो है वो ख़त्म किया जा रहा है। इस ओहदे को ख़त्म करने के बाद जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हैं वही पाकिस्तानी तीनों सर्विसेज फोर्सेस जो हैं उनके कमांडर बन जाएंगे और ये जो तीनों सर्विसेज हैं, बल्कि अब तो पाकिस्तान के अंदर 4 सर्विसेज ग्रुप होंगे, यानी एक तो नाज़रीन उसमें पाकिस्तान आर्मी है, पाकिस्तान नेवी है और पाकिस्तान एयरफोर्स है। तो अब जो पाकिस्तान की रॉकेट फोर्स है, रॉकेट कमांड फोर्स है, वो बाकायदा तौर पे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का चौथा जो है वो यूनिट बन जाएगी, यानी चौथी जो है वो फोर्स होगी पाकिस्तान की। तो उन तमाम चारों फोर्सेस के ये जो कमांडर इन चीफ हैं वो आर्मी चीफ ही होंगे, उनके पास तमाम तर इख्तियारात होंगे, उन्हीं के पास जो है वो तमाम फोर्सेस की कमांड होगी। तो ये चीज़ें जो हैं वो बहुत गैर मामूली इस वक्त भारत के लिए। भारत ये सोच रहा था कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के रिटायरमेंट होने के बाद जो नया आर्मी चीफ आएगा वो भारत के लिए शायद बहुत जो है वो बेहतर साबित हो जाए, या फिर वो इस तरह से हो कि वो इस तरह से मतलब फाइटर किस्म के ना हो। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले, फिर खुद ही उन्होंने जवाब दिया कि इस वक्त जो अपने जूनियर कमांड के अंदर जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने अपने जो जनरल्स हैं जिन्होंने आर्मी चीफ बनना है उनको इस तरह से ट्रेन किया और ऐसे लोगों को लेके आए हैं कि यूँ समझ लीजिए कि जनरल आसिम मुनीर के बाद जनरल आसिम मुनीर ही पाकिस्तानी फ़ौज के जो है वो चीफ होंगे। और साथ ही नाज़रीन ये भी कहा गया है कि जो आर्मी चीफ हैं, चूँकि फील्ड मार्शल हैं तो फील्ड मार्शल ताहयात होता है, तो फील्ड मार्शल जो है उन को जो है रिटायर्ड होने के बावजूद अहम तरीन जिम्मेदारियाँ सौंपी जा सकती हैं। तो इसका इशारा नाज़रीन किस तरफ है, ये बड़ी अहम तरीन चीज़ है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ।
آپ کو یاد ہے ناظرین کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت کوشش کر رہا ہے، پاکستان کے آرمی چیف جو ہیں وہ تمام تر مسلم ممالک کے اس وقت وزٹس کر رہے ہیں. ان وزٹس کے مقاصد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان جو ایک انٹرنیشنل اسلامک فورس جو ہے وہ بنانے جا رہا ہے، جو اسلامک ناٹو ہے وہ بنانے جا رہا ہے، اور اس کے لیے گراؤنڈ بالکل ہموار ہو چکی ہے. اور ہموار ہونے کے بعد اب چونکہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ جو مسلم اتحادی فوج ہے اس کے تو چیف نہیں ہو سکتے، تو ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے ممکنہ طور پہ جو مسلم اتحادی فورس ہوگی، اس مسلم اتحادی فورس کی جو کمانڈ ہے وہ جناب عاصم منیر کے ہاتھ میں انشاءاللہ آنے جا رہی ہے. اور یہ بھی بھارت کے لیے اور پاکستان کے دشمنوں کے لیے بڑی بری خبر ہے. تو ناظرین اس وقت جو تیاریاں ہو رہی ہیں وہ بہت غیر معمولی ہیں. دشمن یہ سوچ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ابھی کمانڈ ہے وہ تو بڑی سخت رویہ رکھتی ہے بھارت کے بارے میں اور پاکستان کے دشمنوں کے بارے میں، لیکن آنے والے دنوں میں شاید ہو سکتا ہے کہ چیزوں کو جو ہے وہ ہم بہتر کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور پریشر جو ہے ڈلوا لیں. اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جو امریکن پریزیڈنٹ ہیں وہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایسے ویسے کسی کی تعریف کرتے نہیں ہیں. تو جناب عاصم منیر کے بارے میں انہوں نے کہا جی کہ وہ ایک بڑے ونڈرفل انسان ہونے کے ساتھ ساتھ میں اس لیے ان کو پسند کرتا ہوں کہ ایک فائٹر ہیں وہ، اور بڑے زبردست فائٹر ہیں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس کو امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ اس سے ڈیل کرنا اس طرح سے پاسبل نہیں ہے. تو پاکستان کے مفادات جہاں پر ہیں وہاں پہ ڈٹ جانا یہی میرے خیال میں سب سے بہتر حکمت عملی ہوتی ہے. اور اسی کو اب امریکہ نے شاید بھانپ بھی لیا ہے کہ پاکستان کے اوپر پریشر ڈالنے کی بجائے پاکستان کے ساتھ اب ٹریڈ کرنی پڑے گی، پاکستان کے ساتھ اچھے طریقے سے اور برابری کے سطح پہ جو ہے وہ معاملات کو ڈیل کرنا پڑے گا، ادروائز چیزیں جو ہے وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں آئیں گی. دوسری جانب ناظرین اس وقت جو نمک حرام ہیں ان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہے، اور بتایا جا رہا ہے ذبیح اللہ مجاہد نے جو معاملات توڑ موڑ کے ایک بار پھر انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے جھوٹ بولا اور جھوٹ پہ جھوٹ گھڑے جا رہے ہیں، جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں. تو پاکستان نے ان کو بھی واضح طور پہ پیغام دے دیا ہے کہ ہمارا حتمی فیصلہ یہی ہے کہ ہم نے 1 انچ بھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹنا. افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے، ہوتی چلی آ رہی ہے اور ہوگی، تو ہم جو ہے وہ افغانستان کے اندر ٹارگٹس کو ہٹ کریں گے. اور اس سلسلے میں ناظرین کچھ اندرونی طور پہ بھی تیاریاں کی جا چکی ہیں افغانستان کے اندر بھی، اور باہر سے تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جب چاہے گا جو پاکستان نے بشیر زیب کے حوالے سے ان کو ایویڈنس دی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے پاس پن پوائنٹ لوکیشن جو ہے ان دہشت گردوں کی بالکل موجود ہوتی ہے. اس کو کب کہاں پہ ٹھوکنا ہے، کب کہاں پہ ٹارگٹ کرنا ہے، یہ پاکستان کے لیے فیصلہ صرف کرنا ہے. باقی کوئی چیزیں جو ہیں وہ چھپی ہوئی نہیں ہے کہ اگر یہ سمجھیں کہ یہ کابل کے اندر، قندھار کے اندر، ننگرہار کے اندر، خوست کے اندر یا کہیں پر بھی یہ ان دہشت گردوں کو چھپا لیں گے، بچا لیں گے، تو ایسا پاسبل نہیں ہے. پاک فوج مکمل تیار بھی ہے، دشمن کو سرپرائز بھی دیا جا رہا ہے اور دشمن کی نیندیں بھی اڑائی جا رہی ہیں. آنے والے دن جو ہے ناظرین پاکستانی دشمنوں کے لیے مزید ڈراؤنا خواب ثابت ہونے جا رہے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.